बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज रमज़ान का चाँद नज़र आते ही ये वजीफ़ा सिर्फ 3 बार पढ़ लो, हर दुआ कबूल हो जाएगी, रातों रात ही माला माल हो जाओगे, हर हाजत पूरी हो जाएगी, हर मुश्किल परेशानी का गैब से खात्मा हो जाएगा। क्योंकि जब रमज़ान का चाँद नज़र आता है अपने साथ खुशियाँ लाता है, अपने साथ रहमतों बरकतों के खजाने लाता है। हर घर में वो बंदा जो रमज़ान का चाँद देखकर ये वजीफा पढ़ेगा, एक रात में जिंदगी के सारे बंद ताले खुल जाएंगे। दोस्तों, चाँद की खबर सुनते ही साथ ही आप ये वजीफा पढ़ लें। माह रमज़ान वो महीना है जिसका हर बच्चे बूढ़े जवान को इंतजार रहता है। हर घर में रमज़ान की आमद का जश्न मनाया जाता है। हर घर में सुबह सहरी और अफ्तारी को सजाया जाता है। हर घर में रमज़ान की तैयारी के लिए बड़े बड़े डिशेस और बड़े बड़े दस्तरख्वान सजाए जाते हैं। अल्लाह वालों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी रमज़ान का इस्तकबाल किया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रमज़ान को किस तरह वेलकम किया, आज एक एक नुक्ता एक एक बात आपके हवाले करने जा रहा हूँ। आज मैं आपको एक ऐसा ताकतवर वजीफा बताऊंगा जो हजारों लोगों की जिंदगी बदल चुका है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी दुआएं फौरन कबूल हों तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो को आपने स्किप करके और काट के नहीं देखना। अब रमजान का चाँद नजर आते ही खास वजीफा पढ़ने का वक्त है। आपकी छोटी सी गलती कुताही से वजीफा हाथों से निकल जाएगा और पूरा साल पछताना पड़ेगा, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं आएगा। ये रमजान का चाँद है, नबवी अमल बता रहा हूँ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे। खसूसी वजीफा बता रहा हूँ, इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि आज इस अमल को मेरे बताए गए तरीके से लाजमी पढ़िएगा। आपने तवज्जो और ध्यान के साथ वीडियो मुकम्मल देखनी है। रमजान के चांद की इतनी फजीलत और बरकत है कि वो लोग जो कहते हैं कि हम कई सालों से परेशान हैं, एक तकदीर जो शब बारात की रात रब लिखता है और दूसरी तकदीर जो हमारी दुआओं से बदल जाती है। दुआओं से तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं। और दूसरा, हमारी जिंदगी में किया जाने वाले अमाल से, यानी कि अगर कोई बंदा अपने माँ बाप की खिदमत करता है, अपने माँ बाप और बहन भाइयों के साथ नेक और अच्छे सलूक कायम करता है, तो रब की जात इसकी तकदीर को बदल देती है। आज रमजान का चांद देख के बेशक शब बारात की रात तकदीर और नसीब लिखा जा चुका है, लेकिन रमजान का चांद नजर आते ही ये वो कबूलियत की घड़ियां हैं कि अगर आप अपने मुकद्दर को संवारना चाहते हैं, अगर आप अपने नसीब के बंद तालों को खुलवाना चाहते हैं, अगर आप अपनी मर्जी का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहते हैं, तो रमजान का चांद देखकर ये चांद की खबर सुनते ही पूरी रात मौजूद है, यकम रमजान का पूरा दिन मौजूद है। चलते फिरते पढ़ लो। ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ना है। ये अमल नबवी अमल है। अल्लाह वालों, आज मैं अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से रमजान का चांद देखकर पढ़ने वाला वजीफा बता रहा हूँ। जब कभी रमजान का चांद निकलता तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंतजार करते और रमजान का चांद देख के ये वजीफा पढ़ा करते थे। आज एक ऐसा नबवी अमल बता रहा हूँ जिससे बताए गए तरीके से पढ़ते साथ ही गैबी फरिश्ते रिस्क और दौलत लेके आपके कदमों में आ जाएंगे। वो जो पूरी जिंदगी ना मिल सका, वो जिसे आप अपनी ख्वाहिश समझते हैं कि हर इंसान का एक ख्वाब होता है कि काश मेरे पास भी बड़ी बड़ी गाड़ियां, बंगले, कारोबार और बेहद इज्जत और दौलत हो। आज वो हाजत, वो ख्वाब, वो ख्वाहिशात पूरी कराने का वक्त है। आज मैं नबी करीम का वो वजीफा बता रहा हूँ जो वो खुद रमजान का चांद देख के पढ़ा करते थे। अल्लाह वालों, माह रजब गुजर चुका है, शबान गुजर चुका है, आज रमजान का चांद नजर आ गया। नए चांद के साथ अगर कोई बंदा अपनी नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है, एक ऐसी जिंदगी का आगाज करना चाहता है जिसमें दोबारा कभी किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े, दोबारा कभी किसी के सामने हाथ ना फैलाने पड़े, कभी दर दर की ठोकरें ना खानी पड़े, कभी लोगों के ताने न सुनने पड़े, तो रमजान का चांद नजर आते ही ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ लो। अगर सिर्फ 3 बार ये वजीफा पढ़ते आपका नसीब बदल जाए, आपकी तमाम परेशानियों का खात्मा हो जाए, आपके घर से बेसुकूनी का, बेबरकती का खात्मा हो जाए, आपके बंद कारोबार में तरक्की और कामयाबी हो जाए, आपकी दुकान पे ग्राहकों का रश लग जाए, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। अल्लाह वालों, आज जो लोग कहते हैं कि मैं वजीफे पढ़ पढ़ कर थक चुका हूँ, जो लोग कहते हैं कि मेरी किस्मत में गुर्बत तंगदस्ती के अलावा कुछ नहीं लिखा, तो आज रमजान का चांद देख के ये वजीफा सिर्फ एक बार लाजमी पढ़िएगा। जिस घर में ये औरत पढ़ ले, मर्द पढ़ ले, जिस घर में ये वजीफा पढ़ लिया जाता है, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। और इस वजीफे को आप दुनिया के किसी भी कोने में पढ़ सकते हैं। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है। जब आपके मुल्क में रमजान का चांद नजर आ जाए तो फौरी तौर पर आपने इस वजीफे को पढ़ लेना है। एक एक नुक्ता, एक एक बात बच्चों की तरह समझाऊंगा, वीडियो मुकम्मल देखनी है। ये मौका बार बार नहीं मिलता। रमजान की कदरों कीमत तो हर कोई जानता है। इस महीने की एक एक घड़ी कबूलियत की है। इस महीने में एक नेकी का बदला 70 गुना ज्यादा दिया जाता है।
इस तरह इस महीने में 1 लाख मांगने वाले को 70 लाख से नवाजा जाता है। आज रब करीम से खजाने लूटने का दिन है। आज जो बंदा रमजान का चांद देखकर ही रब करीम को राजी कर लेगा, वो पूरा महीना रब से जो भी मांगेगा, जितना मांगेगा, जैसे मांगेगा, रब की जात गैब से झोलियां भर भर के नवाजेगी। अल्लाह वालों, अगर आप में से आज कोई बेरोजगार बैठा है, किसी को शिकायत है कि इसका रोजगार कई सालों से नहीं मिल रहा, बेरोजगार है तो रोजगार के लिए पढ़ लो, बे औलाद हो नरीना औलाद के लिए पढ़ लो, आप तंगदस्त हैं तंगदस्ती से निजात के लिए पढ़ लें, आप मियाँ बीवी में तड़पने वाली मोहब्बत के लिए पढ़ लें, आप कारोबारी मसाइल के हल के लिए पढ़ लें, आप दुनिया की जिस हाजत जिस मकसद से परेशान है, आप ताकतवर दुश्मन से निजात के लिए पढ़ लें, आप अपने घर के चारों कोनों में ये वजीफा पढ़ के फूंक मार दें, आपके घर के कोने कोने से गुर्बत का तंगदस्ती का जड़ से खात्मा हो जाएगा। अल्लाह वालों, ये महीना हमारे लिए तोहफा है, बख्शिश का, दुनिया और आखिरत संवारने का, रिज्क और दौलत से झोलियां भरने का। आप देखेंगे कि ये चांद नजर आते ही आसमान पर एक नूर बरसना शुरू हो जाता है, हर घर में खुशियां आ जाती हैं, दिल को सुकून मिल जाता है, दुनिया से तमाम मसाइल को उठा लिया जाता है, शैतान को कैद कर लिया जाता है, रिज्क के 300 दरवाजों को खोल दिया जाता है। अल्लाह वालों, ये वो महीना है जिसमें पूरा महीना रब की फौज रानी फरिश्ते तैयारी में लगे रहते हैं, आसमान को सजाया जाता है, जमीन पर नूर बिछाया जाता है। ये सिर्फ रमजान के इस्तकबाल के लिए, और नबी अलैहिस्सलाम ने रमजान का इस्तकबाल के लिए जो दुआया कलमात, जो वजीफा पढ़ा, आज मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। इस वजीफे में किसी किस्म की रोक टोक नहीं, आप हर मकसद में कामयाबी के लिए ये वजीफा पढ़ सकते हैं। एक तो इस वजीफे की पहली बहुत फजीलत और बरकत, दूसरा रमजान का चांद देख के अगर ये वजीफा पढ़ा जाएगा, और तीसरा ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया गया अमल है। नबी अलैहिस्सलाम रमजान का चांद देखकर ये वजीफा पढ़ा करते थे। आज आप में से जो कोई नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है, आप में से जो कोई जिंदगी और आखिरत में कामयाब होना चाहता है, अपनी नस्लों को आबाद देखना चाहता है, अपने बिगड़े काम को संवारना चाहता है, वो रमजान का चांद नजर आते ही ये छोटा सा वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ ले। दोस्तों, वक्त की निजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज किस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, ताकि आपका भी इस कार्य खैर में हिस्सा शामिल हो सके। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा इंशाल्लाह। तो अल्लाह वालों, अब आप लोगों ने करना क्या है, ये जरा ध्यान से और बहुत ज्यादा संजीदगी से समझिएगा, वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा। इससे पहले आज माह रमजान के चांद के हवाले से खसूसी दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है, इंशाल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। ऐ मेरे मालिक मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरे रब होने का वास्ता, तुझे इस बाबरकत महीने का वास्ता, तुझे माह रमजान का वास्ता। ऐ मेरे मौला, हम सब के दिल की तमाम नेक जायज हाजात और ख्वाहिशात को पूरा फरमा दे। जो मेरे मौला बेरोजगार है, इनको अच्छा रोजगार अता फरमा दे, हलाल रोजगार अता फरमा, ऐसा बाबरकत और ऐसा पाकीज़ा रोजगार अता फरमा जिसको हासिल करने के बाद हम लोग दोबारा कभी गुमराह ना हो, हम लोगों से 5 वक्त की नमाज न छूटे, हम अपने वालिदैन के गुस्ताख ना बने। ऐ मेरे मौला, हमारी जबान को दूसरों को फायदा देने वाली जबान बना दे। जो मेरी बहनें रिश्तों के इंतजार में तेरे सामने हाथ फैलाई बैठी हैं, इन सब के लिए बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा दे। ऐसे बेहतरीन रिश्ते अता फरमा कि इनकी जिंदगी जन्नत जैसी गुजरे और वैसी ही जिंदगी इनके शोहर कोई भी गुजरे। ऐ मेरे मालिक मौला, बिलखसूस गाजा, फलस्तीन और कश्मीर के मुसलमानों की अपने गैब से मदद फरमा। वहाँ पे रहने वाले, वहाँ पे बसने वाले तमाम मुसलमानों की हर दम खैर फरमा। ऐ मेरे मौला, इन सब को अपनी पनाह, अपने हिफ्ज़ो मान में जगह अता फरमा और कुफर को नेस्त नबूद अता फरमा। ऐ मेरे मालिक मौला, हमारी दुआओं को अपने फजल के साथ, अपने करम के साथ, अपनी खास तौफीक के साथ कबूल मंजूर फरमा ले। मैंने जो मांगा अता फरमा, जो नहीं मांग सके अगर वो हमारे हक में बेहतर है तो हमें वो भी अता फरमा। आमीन। दोस्तों, एक बार कमेंट्स में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा, इंशाल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और पता नहीं किसकी आमीन रब करीम को पसंद आ जाए और हम सब की हर हाजत पूरी हो जाए, हम सब का बेड़ा पार हो जाए। तो आप लोगों ने बिलखसूस कमेंट्स में आमीन जरूर लिखना है। आप सब लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन आपने बताए गए तरीके और तरतीब के साथ पढ़ना है। जो तरीकाकार आपको बताया जाए, जो अल्लाह वालों के बताए हुए वज़ाइफ होते हैं, इनको तरतीब वाइज ही पढ़ा जाता है। और मेरी पूरी यही कोशिश होती है कि छोटा वजीफा लेकर आऊं ताकि आप वजीफे को अच्छी तरह पढ़ सके, क्योंकि जितना ज्यादा खुलूस तवज्जो के साथ वजीफा पढ़ा जाएगा, अल्लाह वालों, कामयाबियों के इतने ज्यादा मौके बढ़ जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों ने हमारा ये चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है और इस चैनल पर आपको ऐसे ताकतवर वज़ाइफ रोजाना सुनने को मिलेंगे। इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी को 4 चांद लग जाएंगे, कामयाबियां आपके कदम चूमेंगी। लेकिन शर्त यह है कि आप लोगों ने हमारे इस चैनल से जुड़ जाना है ताकि आप लोगों को बेहतरीन वज़ाइफ मिलते रहें। वज़ाइफ तो बहुत से लोग बताते हैं, लेकिन
اپنے سینے کا راز کوئی نہیں بتاتا، اس لیے آج اس ویڈیو کے توسط سے میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارے اس چینل سے جڑ جائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، دوسروں کو بھی بتائیں کہ یہ وظائف کتنے زیادہ کارآمد ہیں۔ آپ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں گے، اللہ پاک آپ کے لیے ان سے پہلے آسانی پیدا فرما دے گا۔ اب عمل کیا ہے؟ رمضان کا چاند نظر آتے ہی آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے توجہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سی میری بہنیں، بیٹیاں، مائیں، بزرگ، میرے بھائی ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب خاص وظیفہ پڑھنے کا وقت ہے۔ آپ کی چھوٹی سی غلطی کوتاہی سے یہ وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ دوستو، نبوی عمل بتا رہا ہوں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پڑھا کرتے تھے، خصوصی وظیفہ، اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، ویڈیو کو آپ نے سکپ نہیں کرنا، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب فوری طور پر آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بار رسول برکت و ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دوستو، 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی اب آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ نیا گھر چاہتے ہیں، آپ گاڑی چاہتے ہیں، آپ دولت و شہرت کے خزانے چاہتے ہیں، آپ من پسند نوکری، من پسند شادی، دنیا کی کوئی بھی حاجت، کوئی بھی مقصد، کوئی بھی خواہش ہے، آج رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے اپنے مقاصد کی ایک لمبی لسٹ بنا کے بیٹھ جاؤ۔ رمضان کا چاند نظر آتے ہی یہ وظیفہ پڑھ کے جو مانگو گے ملے گا۔ آج جس بندے سے رب راضی ہو جائے گا، ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ آپ نے اپنے تمام مقاصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے، اپنے تمام مقاصد کی نیت کرتے ہوئے جس کو جو چاہیے مانگ لینا۔ آج رب سے تھوڑا نہ مانگنا، آج کروڑوں اربوں بھی مانگو گے تو نصیب کا بند تالا فوری کھلے گا۔ اپنے مقاصد کی نیت کرتے ساتھ ہی ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام ہے اور اس نام کو جب پڑھا، جس نے پڑھا، رمضان کا چاند نظر آتے ہی پڑھا، رب کعبہ نے پورے مہینے کو رحمتوں برکتوں سے مالا مال فرما دیا۔ پورے سال کی تقدیر بدل جائے گی، پورے سال کے رزق اور دولت کے خزانے مل جائیں گے، ہر طرح کے مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ نے پہلے نمبر پر اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد کا مطلب کیا ہے؟ اللہ الصمد کا مطلب ہے کہ رب کی ذات بے نیاز ہے، اور رب وہ بے نیاز ذات ہے کہ جب کوئی بندہ رب سے مانگتا ہے، آنکھوں میں آنسو لیے مانگتا ہے، تڑپ کے مانگتا ہے، تو رب کی ذات اپنی صفت اللہ الصمد سے تقدیر کے بند تالوں کو کھول دیتی ہے اور مانگنے والے کی ہر حاجت کو پورا کر دیتی ہے۔ آج اللہ الصمد پڑھتے دوران جس کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسے بھی چاہیے، رب کریم سے مانگتے چلے جانا۔ آج 1 لاکھ مانگنے والے کو 70 لاکھ دیا جائے گا۔ آج ایک نیکی کا بدلہ 70 گنا زیادہ دیا جائے گا۔ آج رب کریم سے مانگنے والا صدق دل سے جو بھی مانگے گا، انشاءاللہ مصلی چھوڑنے سے پہلے لے کے اٹھے گا۔ ہے کوئی بندہ جو آج رب کریم کے کمالات کو، رب کے معجزات کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہے، تو رمضان کا چاند نظر آتے ہی آپ نے پہلے نمبر پر اللہ الصمد کو بتائے گئے طریقے سے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے، اور 11 بار اللہ الصمد پڑھتے دوران آپ رب کریم سے رو کر تڑپ کے آنکھوں میں آنسو لیے جو بھی مانگ سکتے ہیں وہ مانگ لینا، کیونکہ 11 بار اللہ الصمد کو پڑھتے دوران آپ کے دل میں، آپ کے دماغ میں، آپ کے منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے گی۔ ہو سکے تو آج رب کریم سے رب کی عظمت کے مطابق مانگنا۔ دوستو، رمضان کا مہینہ خزانے لوٹنے کا مہینہ ہے۔ صحابہ کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو وظیفہ پڑھا کرتے تھے آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ اللہ الصمد کے بعد فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ وہ عمل ہے جو رمضان کا چاند دیکھ کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام پڑھا کرتے تھے، آپ کے اور میرے پیارے آقا پڑھا کرتے تھے، رب کے پیارے محبوب پڑھا کرتے تھے، جن کی ہم امت ہیں۔ اور رمضان کا استقبال کیسے کرتے تھے؟ تو پھر کیوں نہ میں اور آپ بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے سے، ان کے پڑھے جانے والے طریقے سے یہ وظیفہ پڑھیں۔ آپ نے دوسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ سورہ فاتحہ کا عمل ہے۔ سورہ فاتحہ جو قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت ہے، سورہ فاتحہ کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔
دوستو آپ نے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام باقاعدہ رمضان کا چاند کا انتظار کیا کرتے تھے کہ کب رمضان کا چاند نظر آئے، کب عظمت والا برکت والا مہینہ شروع ہو تو وہ سورہ فاتحہ کو پڑھیں۔ دوستو رمضان کے چاند کی پوری رات موجود ہے اور یکم رمضان کا پورا دن موجود ہے۔ رمضان کا چاند دیکھتے ہی آپ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے عمل سے سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ سورہ فاتحہ جسے نماز کی ہر رکعت میں پڑھنا ضروری ہے۔ سورہ فاتحہ رب کریم کو اتنی عزیز ہے کہ رب کریم نے اپنی کتاب قرآن مجید کا آغاز سورہ فاتحہ سے کیا۔ سورہ فاتحہ پڑھنے والا رب کریم سے ہاتھ اٹھا کے جو بھی مانگتا ہے، رب کی ذات ہر حاجت کو پورا فرماتی ہے۔ سورہ فاتحہ رمضان کا چاند دیکھ کے پڑھنے سے ہر دعا بھی پوری ہو جاتی ہے۔ ایک وہ وقت ہوتا ہے جب بندہ نوکری کے لیے سفارشیں کرواتا ہے، صبح سے شام تک محنت اور مشقت کرتا ہے، در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے۔ آج اپنے گھر کے لیے پڑھ لو، آپ کو لگے گا کہ آپ بے بس ہیں، اتنا بڑا گھر کیسے خریدوں گا، یہاں تو کرایہ بھی نہیں نکلتا۔ آج رمضان کا چاند کو دیکھ کے نبی عمل کر کے دیکھو، غیب سے فرشتے ایسے اسباب بنائیں گے کہ آپ اپنا گھر لینے کے قابل ہو جائیں گے۔ آپ رب سے مانگ رہے ہیں جو خزانوں کا مالک ہے۔ آج کوئی بے اولاد ہے، کئی سالوں سے بے اولاد ہے، کسی بیماری، کسی پریشانی یا کسی بھی وجہ سے پریشان ہے، تو آج رمضان کا چاند دیکھ کے یہ نبوی عمل کر لو، صاحب اولاد ہو جاؤ گے، کیونکہ اس مہینے میں مانگنے والے کو نہ نہیں کی جاتی۔ اس مہینے میں مانگنے والے کو قبولیت کا درجہ دیا جاتا ہے۔ فقیری سے بادشاہی نصیب ہو جائے گی، غربت سے امیری نصیب ہو جائے گی، ہر گھر میں رحمتوں برکتوں کا نزول ہو جائے گا۔ آج اگر کوئی بندہ رب کی رحمت، عظمت، برکت کو کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہے تو کسی ناممکن حاجت کو لے کے نبوی عمل سورہ فاتحہ کو پڑھ کے دیکھ لو۔ آپ خود حیران رہ جاؤ گے کہ رب کی ذات اتنی جلد سنتی ہے، اتنی جلد قبول فرماتی ہے۔ آپ نے سورہ فاتحہ کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، آپ نے صرف 3 بار پڑھنی ہے۔ میرے بتانے میں، سمجھانے میں وقت ضرور لگ رہا ہے، لیکن وظیفہ صرف چند منٹ کا ہے۔ اللہ الصمد کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے گئے طریقے سے آپ نے 3 بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اور آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ فاتحہ کو مکمل پڑھنا ہے۔ دوستو میں نے ایک نقطہ ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی کوشش کی ہے، کیونکہ رمضان کا چاند سال میں ایک بار نکلتا ہے، یہ وقت بار بار نہیں آتا، یہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں، اپنے ساتھ رحمتیں برکتیں لے کر آتی ہیں۔ اگر کوئی بندہ رمضان کا چاند نظر آتے ہی ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتا ہے، ایک ایسے دن کا، ایک ایسی زندگی کا آغاز کرنا چاہتا ہے جس میں جس طرف قدم بڑھاؤ کامیابی مقدر ہو جائے، جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے، تو میری آپ تمام بہنوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ چھوٹا سا وظیفہ ہے۔ اگر کوئی بندہ چند منٹ نکال کے رمضان کا چاند دیکھ کے یہ وظیفہ نہیں پڑھ سکتا تو وہ اپنے پیروں پہ کلہاڑی خود مارے گا۔ آج وقت ہے رب سے مانگنے کا، آج تو رب کی ذات بن مانگے فیصلے فرما رہی ہے، پھر کیوں لاپرواہی کریں؟ یہ دنیا، یہ دوستی، یہ یاری یہی رہ جائے گی۔ کام آئے گا تو یہ قبولیت کا وقت کام آئے گا، یہ نبوی عمل کام آئے گا۔ تو رب کی غیبی مدد، آج غیبی فرشتوں سے مدد چاہتے ہو، یہ وظیفہ پڑھ لو۔ اللہ والو، یہ وظیفہ 3 بار بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اس دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ نے کسی سے بات کی تو وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ خدارا چند منٹ کا عمل توجہ دھیان خاموشی سے کیجیے گا فوری طور پر۔ تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ آج کا سب سے امپورٹنٹ اور خاص الخاص عمل ہے، اس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے۔ یہ وظیفہ آج کے عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ نے سب سے آخر میں جو پڑھنا ہے وہ رب کریم کے 2 نام ہیں۔ آپ نے یا رزاقو یا فتاحو کو پڑھنا ہے۔ یا رزاقو رزق دینے والی ذات، اور یا فتاحو کھولنے والی ذات۔ جب کوئی بندہ یا رزاقو یا فتاحو کو ملا کے پڑھتا ہے تو ان کی قدر و قیمت، اس کی فضیلت اور برکت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ آپ نے یا رزاقو یا فتاحو کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ میرے بھائیوں، آپ نے صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آج جو بندہ رمضان کا چاند دیکھ کر 11 بار یا رزاقو یا فتاحو کو پڑھے گا، رب کریم 300 رزق کے دروازوں کو کھول دے گا۔ اس لیے کہہ رہا ہوں، یہ وہ چاند ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں 1 لاکھ کے بدلے 70 لاکھ دیا جاتا ہے۔ آج 11 بار یہ وظیفہ پڑھنے والا رب کریم سے جتنا مانگے گا 70 گنا زیادہ دیا جائے گا۔ یا فتاحو پڑھنے سے راستے کھل جائیں گے، راستے کی رکاوٹیں ہٹ جائیں گی، ہر بات پوری ہو جائے گی وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا۔ آج یا رزاقو یا فتاحو پڑھتے ساتھ ہی مل جائے گا۔ یا رزاقو یا فتاحو کو پڑھنا کس طریقے سے ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا دوستو۔ یا رزاقو یا فتاحو دونوں ناموں کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا، جیسے کہ یا رزاقو یا فتاحو دونوں کو ملا کے پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا رزاقو یا فتاحو دونوں کو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا رزاقو یا فتاحو دونوں ناموں کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا رزاقو یا فتاحو کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے، اور 11 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ 11 بار
पढ़ते दौरान जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाना। मेरा रब इतना नवाजेगा कि पूरी जिंदगी दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अल्लाह वालों, ये वक्त कबूलियत का है, रमजान का चांद है, हर घर को इसका इंतजार है, पूरा साल रमजान का इंतजार किया जाता है। अल्लाह वालों, आप पूरा साल जो भी रब करीम से मांगते रहे, आज भी मांगेंगे, मिल जाएगा। ये 3 छोटे छोटे अमाल बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ने हैं, ना आगे पढ़ने हैं, ना पीछे पढ़ने हैं, ना कम पढ़ने हैं, ना ज्यादा पढ़ने हैं। ये रमजान के चांद के खास अमल हैं। इनमें छोटी सी गलती कोताही से वजीफा जाया हो जाएगा और ये मौका साल में एक बार मिलता है। ये 3 अमल बताए गए तरीके से पढ़ते साथ ही तकदीर बदल जाएगी, पढ़ते साथ ही आपको अंदाजा हो जाएगा कि रब ने आपकी दुआ कबूल कर ली है। वजीफा मुकम्मल होते ही आखिर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर उतना ही दुरूद पाक पढ़िएगा जितना आपने इस अमल के शुरू में पढ़ा। फिर दोनों हाथ जोड़ के अपने गुनाहों की सच्ची तौबा कीजिए। जब तक दिल को सुकून न मिले, बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते रहें। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि रब करीम ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली है, फिर रोते हुए, तड़पते हुए, सिसकते हुए रब करीम से जो मांगोगे इंशाल्लाह 100% गारंटी के साथ मिलेगा। आज रब से जिद करके मांगना। आज का वजीफा पढ़ने वाला रब का लाडला बन जाएगा और जो बंदा रब का लाडला बन जाता है, रब की जात उस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमाती है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में बरकत आए तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि दूसरों को भी फायदा हो। और आखिर में दुआ करता हूं कि अल्लाह जिसने भी इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखा है, इसकी तमाम हाजतें पूरी फरमा, इसकी मुश्किलात आसान फरमा और इसके रिस्क में बरकत अता फरमा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे दूसरों तक पहुंचाएं ताकि सबको फायदा हो। अल्लाह ताला आपकी हर हाजत पूरी करे और आपके तमाम मसाइल को हल करे, आमीन। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक और नए वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।